अमी जवाना तमी करे मैं सवाल मे दपे मैं तो मन कूतिया जवान तम इन गर लड़कियन सत क्या यह गुना किन सवाल पता है ना आपको ये गुना है करते क्यों हो ये जब पता है आपको गुना है फिर क्यों ये गुना करते हो आजा बस ले लो रब का रास्ता ले लो अल्लाह का मुस्तफा का रास्ता ले लो उसी में कामयाबी रावा यम बुरा काम साई कोशिश करवा इंशाल्लाह वो तो वनन पुत्र वरी इस तुम मौलवी आओ तेम आनु तम वोमुत हत लट इनशाला त्रवा बेहि इनशा करन बे नबर द्रोख ये पहरस से याद नबर द्रोख कमरस मं झ दरवाज कोरत बंद मोमी मा शुंग से खुदा हाफिज अंदर हसन लगोमुत फोन डाइवर्ट मोल कर फोन दपन नचू जा शिंग सप लग शानगिन तोत तो ऐसा करना हराम है ऐसा करना हराम है बदअखलाकी है बदकिरदारी है बेहयाई है बेशर्मी है तुम कोर यम गार मर्दन सित रात रात असासन कथ करन रंग रलिया मनावन इस मीडिया के जरिए से इस फेसबुक के जरिए से उन बहनों तक मैं ये पैगाम पहुंचाना चाहता हूं मेरी बहनों सुधर जाओ कयामत के दिन तुझे रब पूछेगा सवाल कात गए मन मान जवान कचा नमाज पढ़त कचा त्रवत कचा पढ़त कचूर जुग मान जवान त्रु पंच अठव कुंत्र यमिस यमि आई एज आस तेज वन त्राव तुम अठवन वर्यन पथ कु नजर कचा नमाज बह वर पर कचा नमाज पढ़त ऐ मान जवान हा इम बहन वर्यन इम त्रुहान वर्यन इम चौदहान वर्यन यन पे ऐ नमाज फरज गई ओ वक्त की जवाना मन कूचा परत हुजूरो फरमो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दबुनियम दुनिया में अमदन कजदन आख नमाज त्रव हदीस मानन हदीस मान जो अगर न मानियो तिल छुन ईमानदार के हुजूरो फरमो ये अमदन कजदन क्या त्रव आख नमाज मुतअम्मिद फकत कफर हजूरो फरमो तेम कर कैफर सज काम किमस येम अमदन कजदन आख नमाज कर वन हिसाब बन्ने नमाजन को जत्रायत दम थव चु हो इम च दम चुक दिवा तिम थव हालस बालाई गोड कर तु पन्न नमाजन गोड कलकुलेशन वुष्ट चे कच नमाज त्राम पत वो जन्नत जहन्नम का फैसला कयामत में होगा तत वन पान कस जन्नति तो कस हको नशरक वन थे मिसाल बस मशीद मे पर नमाज बुस नमाज पर्नस मजे कर अलहमदुल्ला रब यह क्या गो वो सारी सारी तारीफ जाति जल जलाल कमिस खुदाय तमाम कायनात पालन वोल यह माने वन मालिक अर्रहमान अर्रहीम उस रहम करन वोल उस मेहरबान मगर निहायत मेहरबान निहायत रहम करन वोल एमसी परवरदिगार सन तारीफ करन कथ म नमाज पद मालिक मालिक यौम जज़ूक इय्याका नअबुदु क्या इकरार कर खुदाया चनी बंदगी बे मदद मंगा मकलो गो यह शिरक नश दूर गो ना इकरार कर एक्सेप्ट कर मान खुदाया बंदगी मदद त मंगा
وإياك نستعين اهدنا الصراط يعني خدايا عشبك نيزكات سيزوات بر مگر سيزوات كمان صراط الذين أنعمت عليهم تمن هزوات يمن پرچه كيا كوروت انام انام يمن پرچه انام كوروت عطا يمت انام يافتا بنيت اشتس منن پروردغارس تمن هزوات هزين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يمن پرچه غضب كوروت يمن چه ناراض گو يمن چه گمراه کرتا يمن هزوات هزين ایسی مغلوق تو شرکش چه شوینه من شرکش بوی یوا مغلی نا گئی نا شرکنش بری تو میانو عزیز ساتھیو حقیقی مدد کرن وول چو ذات ذل جلال حقیقی مدد یس مدد کرن وول چو حقیقت اسمان سو چو خدا قیامت کے دوتے اگر نبی کرنا سپرش مگر بیزنی ذات ذل جلال حضرت اجازت دیا ذات پاک حضرت تو میانو عزیزو ہمیش چھو پانم اشچن عطا مینس نبی اشچن عطا کرمت تو میانو عزیزو میانو جوانو میانو بزرگو تو دوستو رب کرن تمی بیان دبن سری چھ کیا گاٹ اسمان کیا چھ تو شو میکن سری چھ کیا گاٹ اسمان سوائن تیم یہ موقع ایمان ویل کم گئی دبنی مازان بوزن پت بارن ازان بوجت کنن مز ایئر فون کے کیا بوز ایئر فون تراون کنن مز آت ازان دن جواب مسجد کنین میانو جوانو تیمت گیا ایمان ویلی تیمن تیمن ما مسلمان ایم نمازو نیش دورے ایم مسجدو نیش دورے ایم خانکاو نیش دورے رب دپنو میانو بندو تیمت چن ایمان ویلی کے تیمت چکات المزی نقصان المزی ایمو ایمانو ایمان ان پد کرکن رت کائم ایمان ان پت پرخن نماز ایمان ان پت دھرخن روز ایمان ان پت او میانو جوانو بدھو دیسخن پنیس مال زکا رب دبن ایمان تی انخ مگر نیک کام کرکن کے مز خدا یا تل کیا دبن اللہ الذین آمنو سوائی چن تیم گا دس منزی مو کیا ہون مز خدا یا ایمان یوتا دبن نانا و عمل الصالحہ ایمان ان پت یمو رت کام کر یمو نیک کام کر یمو صالح کام کر تم تن گاٹس من تم تن نقصان من سوری ایمان نہ لگ میان جوانا کن سوری کلم پور نہ لگ میان جوانا کن سوری حتا ہم کیا چاہتے ہم نبی کے دیوانے اتنا لگ نہ کن میان جوانا یل نبی کا دیوانہ ونکن نار دیوان صبح سے نبی کے دیوانے اس چھ بجرس بجرچ آزان